सलावत अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्लाहु किबातुल मुत्तकीन वल जन्नतुल मोमिनीन। ये मत कहना कि दो शाहजादों की जंग थी। बहुत मेहरबानी जी। खुतबे तो बाद आदतन नहीं आवाज खोलनी एक को घट हो इबादतन 4-17 पढ़ता रहना। बंदे मजहबी स्कॉलर बाजी टेलीविजन स्क्रीन का सहारा लेके आते हैं करबला के मैदान दो शाहजादियां दी जंग। आवद नाल लियाकत फैसला करना चाहते ये मत कहना के दो शाहजादों की जंग थी। इनके इरादे अलग उनके इरादे अलग। लकीर खींच के गाजी ने ये फरमाया इमाम ज़ादे अलग हैं हराम ज़ादे। या बहुत मेहरबानी। एक सलवात उसे आवाज नाल पढ़ो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़य्यनु मजालिसिकुम बिज़िक्र अली इब्न अबी था वल्लैल दियां सोहणियां जुल्फां दा फरमान अपनी महल सानू ज़ीनत दो मेरे भिरा अली दे ज़िक्र नाल। क्यों जो अली दा ज़िक्र मेरा ज़िक्र अल्लाह दा ज़िक्र और अल्लाह दा ज़िक्र है ऐन इबादत। अगर इजाजत होवे तो थोड़ी जी इबादत कर लवीए जी। 2-4 कसीदे जनाब नू सुना लवीए। मां हुसैन दी तुहानू वड्डे रंग लावे थोड़ा थोड़ा मेरे नाल बोलदे रहो जे ताकि मैनू हौसला होवे भी बंदे बैठे उन तुसी ना भी बोलो तो मैं अपनी नौकरी अदा करनी। मैं सजदे ज़िक्र सजदे इश्क अदा करने। मां हुसैन दी तुहानू वड्डे रंग लावे मेरा दिल चाहता है मैं जनाब नू एक नात ना सुनावा। क्यों जी मार जी बंदे साढ़े ते इतराज कर दे नकल कुफर न बाशा बई साढ़े शिया बिरा तो सानू घट वध ही आते हैं शिया ही आते हैं जी जी हक की गल करनी चाहिए। बई सरकार रिसालत मुआब की शान घट बयान कर देन और सरकारी अमीर की शान ज्यादा बयान। ना मेरा सोहना बिरा असा नबी दे आखे लग के अलीन मने ते नबी दी मनी है। मेहरबानो किस्मत साड़ी लकी हो गई। लकी मीन्स खुशकिस्मती मार जी। किस्मत साड़ी लकी हो गई मदनी हो गई मक्की हो गई। बाबा जी मिल गया हसनैन दा नाना जन्नत साड़ी पक्की हो गई। थोड़ी जी उच्ची सुभान अल्लाह को तो मैं जनाब नू नात सुना पढ़िए जी नात है प्रोग्राम जी। एक बंदा मैं नारा मार के दसो असी सुनन दे मूड अच्छा मैं दियो। एक सलवात उसे आवाज नाल पढ़ो। एक आहिस्ता सलवात पढ़ सारे जग तो निराला रुतबा रसूल दा। मां हुसैन तुन वड रंग लावे अल्लाह तुहाड़ियां अज़त तोड़ चढ़ावे करीम करबला तुहाड़ियां नस्लां दी खैर फरमावे। बानियां दा मालिक खर्च कबूल फरमावे। मालिक मादमी पुत्र अता फरमावे। तुसी भी थोड़ा जा बेदार होए ते जेड़े सामने बैठे हो सार चौजन बेदार करो ते गल केड़ी पैदा हो। सारे जग तो निराला रुतबा रसूल दा। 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 भाई जान जे दिल विच नबी दा कबीला ना होंदा ते बख्तां दा कोई सावा तीला ना होंदा। ओ वादे नासर साडी सुआ नहीं सी लभनी जे आले नबी दा वसीला ना होंदा। सारे जग तो निराला बड़ी मेहरबानी बहुत शुक्रिया। जग तो निराला रुतबा रसूल दा। सारे जग तो निराला रुतबा रसूल दा। सारे जग तो निराला रुतबा रसूल दा। सारे जग तो सर जी कोई तबीयत लगी है रुतबा रसूल दा। जलवा तौहीद
دا جے کر ویکھنا ہی پردہ میم دا ذرا نجھا کے ویک اے دے وچ توحید نے لائے ڈیرے سر اپنا ذرا چکا کے ویک تو آنے نبی میرے جیا گربان چاتی پا کے ویک میرے سونے نے ارجاں تو چن لایا تو چڑی بنے ریوں لا کے ویک سارے جگ تو نیرا لار تبا رسول دا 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 اس علاقے آلے ان سر چھے وجہ میں عزت رسول نہیں نالین پڑھ لگا تھے گل کڑی پیدا رتی تھی بے رتی گئی ہے رت سمجھ دے ہو جیڑی تبدیل ہون دی ہے رتی تھی بے رتی گئی ہے سن سیانی ستی گئی ہے باوا جی جتے کہیں دی سوچ نہیں وین دی ات سونے دی جتی گئی ہے اور سارے جگ تو نیرا لار تبا رسول دا سارے جگ تو ہاتھ اٹھا کر کے بولو حیدری رسول دا سارے جگ تو نیرا لار تبا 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 رسول دا اللہ ہر شے بنائے صدقہ رسول دا ماں حسین دن بڑھ رنگ لاوے بڑی مہربانی ماں حسین دن بڑھ رنگ لاوے جی سارے جگ تو نرالا رتبہ رسول دا ایک کافی ہے جی اللہ ہر شے بنائی صدقہ رسول دا سردار سید تسی دعا فرمائے مار جی ان سار چاہو پہلی صدر پڑھن لگا نبی دا کم دس کے تے گلہ کیڑی ان سار چاہو ذہن بیدار کرو تے گل کیڑی پہ آدھا بلغ مہدی آیت دا سرور کی تا پرچارے بلغ مہدی آیت دا سرور کی تا پرچارے بلغ مہدی آیت دا سرور کی تا پرچارے بکھن میاد کے مکرے جڑا لانت دا حقدار پہ شجرے نہ کھیڑے خطبہ رسول دا بہت مہربانی بہت شکریہ جی ماں حسین تن وڈ رنگ لاوے پہ شجرے نہ کھیڑے خطبہ رسول دا صدقہ رسول دا رتبہ رسول دا نبی سکلین ایک حدیث پڑھئے اور عربی زبان اس پڑھئے میں نصیرج اجنالہ تسرگو دا درمیان ماران دے ڈیرے تے پنجابی چ پڑھن لگا ہن سر چاہو ذہن بیدار کرو تے گل کیڑی پیادا ٹھنڈک میرے اکیا دے نال میرے دل دا چینے ٹھنڈک میرے اکیا دے نال میرے دل دا چینے ٹھنڈک میرے اکیا دے نال میرے دل دا چینے نیندے وچوں میں آیا میرے چوپا کو حسین شیعہ بھول نہیں سکدے جملہ رسول دا ماشاءاللہ اللہ تو ان بھائی نظر نہ لاوے تسی بول چنگا پہ ماں حسین دی تو ان بڑھ رنگ لاوے جی بابا جی خیریت جی جی بابا جی اچھا اچھا جی ٹھیک ہو گیا آواز ایسی ایک گل ٹھیک پہ آدھیں اور کوئی سمجھ آ رہی ہے ماں حسین دی تو انوٹے رنگ گل تے سمجھن دی ہے نا گل کوئی پلے پوے تے تھائیں بابا جی اور میری بھی سنو ماں حسین تو انوٹے رنگ لاوے خطبہ رسول دا جملہ رسول دا توجہ ہے اگے باوراں گل کی تھی بھی پرانے ذاکر زور لا کے پڑھ دیا ایک ذاکر پڑھیا تھی انہوں خون دی الٹی آگئی وہ دو خوراکاں بھی چنگیاں بندے دیسی گئے ہو تے دیسی مرغا کھان دے انہوں بندے کراچی گئے ہو بھی کھان دے ڈالڈا بھی مہنگا ہو گئی انہوں سارچہ ہوتے میرے نال رو انہوں ویکھن نال تلق رکھ دے جملہ رسول دا خطبہ رسول دا آؤ سار چوزین بیدار کرو تے گل کیڑی پیادا بیر علم دیکھو دے وچ آئی جنہ دی یلگارے بیر علم دیکھو دے وچ آئی جنہ دی یلگارے بیر علم دیکھو دے وچ آئی جنہ دی یلگارے ویر نبی دیکھو وچ لے کے کیتا اے جوارے
کلمہ رسول دا بسم اللہ کرم باؤ جی ڈر کے جنہ نے پڑھیا بولیا جی بھائی آپ کلمہ رسول دا جملہ رسول دا خطبہ رسول دا نبی فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم فاطمہ بزت منی فاطمہ میرا حصہ ہے اگر مگر دی گل نہیں میں رسول ہاں تو میری رسالت دا حصہ ہے میں نبی ہاں تو میری نبوت دا حصہ ہے ان سر چاہے جے باجی خصوصی دعا فرمایا جے ان ذہن بیدار کرو تو میں ستر پڑھا تے گل کیڑی پیادا ہاں بھائی بات نبی دے دے دا جیڑا دل وچ بغض رکھیں دے بات نبی دے دے دا جیڑا دل وچ بغض رکھیں دے بات نبی دے دے دا جیڑا دل وچ بغض رکھیں دے بغض علی دا دل وچ رکھے روزہ چومن وچ اس تے لعنت کریں دے روزہ رسول دا ماں حسین دی تون بڑے رنگلا اللہ توڑیاں آسا توڑ چھڑا سر جی کوئی طبیعت لگی ہے نوکری پسند آ رہی ہے بہت مہربانی دعا کر دے رہا جے کیوں جو کسے لمحے کسی بندے دی دعا قبول ہو سکتی ہے باقی گلنا چچی رہ جانیں دعا اگے بھی بندے دے کم آن دی ٹھیک ہے جی پڑھیے جی قصیدہ لو جی میں پہلے نعت پڑھیے رسول خدا دی ان میرا حق بن دینا میں قصیدہ پڑھا شیر خدا دی پہلے وڈے برا دی شان پڑھیے ان دل کرتا ہے بھی نکے برا دی شان پڑھیے جی تُسی بھی تیار ہو جی پڑھیے نعت ایک جکی دی سلوات پڑھو تو میں قصیدہ پڑھا آؤ پڑھ بسم اللہ پڑھ بسم اللہ او پڑھ بسم اللہ سن ویندا میں شان علی دے لالاندا علی دے پتران دی شان پڑھنی انہوں سر چوکا بھی ہے توجہ قریب آج شان علی دے لالندر ریپیٹیشن ہے ماں حسین سمجھ آ رہی ہے جی تو ساں جیو تو آٹے بچر جیون تے گل کڑی پیادا پڑھ بسم اللہ سن ویندا میں شان علی دے لالاندا پڑھ بسم اللہ سن ویندا میں شان علی دے لالاندا پڑھ بسم اللہ آؤ بسم اللہ ماں حسین تن بڑی رنگ لاوے آؤ جی آؤ بسم اللہ قبلہ صاحب بھی آ گئے اینا دانا میرا جانا ہے لیکن میں تن قصیدہ پورا سناؤنے ماں حسین دی تن بڑی رنگ لاوے اللہ توڑی آزہ توڑ چڑھاوے سار چوزین بیدار کرو تو گل کیڑی پیادا پڑھ بسم اللہ سن ویندا میں شان علی دے لالاندا پڑھ بسم اللہ سن ویندا میں شان علی دے لالاندا پڑھ بسم اللہ سن ویندا میں شان علی دے لالاندا لکھیا یزدان قصیدہ ہے قرآن علی دے لالاندا لکھیا یزدان قصیدہ ہے قرآن علی دے لالاندا میں شان علی دے لالاندا کافی ہے جی شان قرآن علی دے لالاندا ریپیٹیشن ہے ماں حسین تن وڈ رنگ لاوے آؤ جی میں اگلا شعر بغیر تشریح تے پڑھنا چاہنا تے گل کیڑی پیادا اے دین اسلام دے بانے سہارا دے دل دے جانے اے دین اسلام دے بانے سہارا دے دل دے جانے اے ہے سیر خدیجہ نانی نانا سرور اے تے دادا ہے عمران علی دے لالاندا بول یار ماں بسم اللہ کریں جی نانا سرور تے دادا ہے عمران علی دیاں لالاندا قرآن علی دیاں ماں حسین دون وڈ رنگ لائے وقت بچائیے شعر پڑھئے تے گل کیڑی پیادا آکھے جا پاکی وردی خاص حدیث ہے جڑ نہیں مندا ابلیس ہے ساڈے منن والا تا جنتی ہے فرمان علی دے لالاندا فرمان علی دیاں
लालां दा कुरान अली दिया आओ जे अली दे लाल कितने करीम हैं इस चक्का ले गिरदो पेश आले हुन सार चौजन बेदार करो ते गल केड़ी प्यादा कित लजपाले अक पाक नबी दी आले कित लजपाले अक पाक नबी दी आले दे मादा पाक रुमाले और बन आया विच करबल दे मेहमान अली दे लाला मर्ज़ ये तुहाडी भाई कुर्बान आया विच करबल दे मेहमान अली दिया लालां दा लो जी मैं एक शेर पढ़न लगा किबला दी मौजूदगी विच इन्हां दी तस्दीक कर लवे एक बंदे हसनैन करीमैन दे सामने वजू कीता बंदा बुजुर्ग आई चिट्टी दाड़ी आले ही ओनू टोकिया नहीं बादशाह फरमाया हुण वेखी असी दोए बिरा वजू करदे हां किदा दुरुस्त है तवज्जो है जी बादशाह वजू कीता बंदे नू अपनी गलती दा एहसास होया उस वेले हसनैन करीमैन दे पासे वेख के गल केड़ी याद है हो दीन इस्लाम दी रूए तोड़ा कायम सजूद रखोए हो दीन इस्लाम दी रूए तोड़ा कायम सजूद रखोए ए मेरा कीता ठीक वजू ए मैं बुटड़ा हां पर मैं ते ऐसा ने अली दे लाला जिन्हां दा ज़माना मोहताज आ उन्हां दियां धीयां रुल गईयां मैं बिस्मिल्लाह करा जिन्हां दा ज़माना मोहताज आ के आखे उन्हां दियां धीयां रुल गई दुआ मंगी कर दी शाला दुश्मन दी भी औखी ना होवे दी बिस्मिल्लाह कर जेड़े धीयां दे प्यो बैठे हो दुआ मंगो धी जिथे होवे परदेश होवे वतन ते होवे शाला औखी ना होवे बुजुर्ग बैठे हो परों दे बंदे बैठे हो चिट्टियां दाड़ियां वाले बुजुर्ग बैठे हो सावरी हवेली च राज होवे ना पेकी झुग्गी नहीं भुलदी अल्लाह जाने पेकियां ते के हो जाए मान होंदे फितरतन बात है ईद दी दीवार होवे पुत्रा नु सोना नवा दवा के सोने लिबास पवा के आप लिबास तब्दील नहीं करदी बार बार पुत्रा दे मुंह चुम कह दिए गली च वेखो मत्ता तुहाडा मामा आंदा होवे हाय हाय सदके दो शैयां दियां मंगदियां जोंदियां होवन ते ईद मंगदियां बिस्मिल्लाह करा मैं बिस्मिल्लाह कर मर जावन ते कफन मंगदे बिरा गरीब तो भी गरीब होवे ना बहन सावरी हवेली च मर जाए सरदार ज़ादी बन जाए लेकिन पेके कफन दी आस होंदी किस्मत अली दी दे दी इस इलाके आले अरमान इससे गल दे ईद आई ते पेके मुक गए कफन दीवारी आई तेरे यही कोई नहीं बड़ा मारे मुसलमान अली दे पुत्रा नू एक यडेड वैन करना इल्मी शख्सियत दे हवाले मेंबर करी मातम दा एक टुकड़ा पढ़ना है एक कंज आ जावे तेरी मेरी बख्शिश दा जरिया बन दे हुसैन नू रुना कर कब्र च पता लग सी इस गरीब नू रोवण दा अजर कितना है जेड़े वेले बगैर सर दे लाश उठ सी ते आवाज आसी प्यार नाल पुछो मेरियां बहनां नू रोंदा रहे बड़ा मारे मुसलमान अली दे पुत्रा नू पुत्रा तो वध के धीयां नू मारे सवाल करो अदनान लियाकत किवें मारे अरमान इसे गल दे पुत्रा नू मारे धीयां नू मारे इस गल तो भी वड्डा अरमान है अली दी इज्जत नू मुसलमान ना मारे नहीं भाई मैं शायद समझा नहीं सके बिस्मिल्लाह कर अली दी इज्जत नू मुसलमान ना मारे मारन दी तरतीब के मदीने दे विच पुत्रां दे सामने मान मारे ने तो ज़हन ते बना यार एक कंज पिननी है मदीने दे विच पुत्रां दे सामने मान मारे ने करबला मामा दे सामने पुत्रन मरेंदे रहे लया कुरान मेरे सर ते रख किबला दी मौजूदगी जुमला जिम्मेवारी नाल प्यादा अली दी औलाद चो मुसलमान दो नु चोखा मारे लब लब के मारे ढूंढ ढूंढ के मारे मैं तेंदे अक्सर जान के मारे
پوچھو تے سید نان لے آکت کنو کنو مارے پتران چو غازی نو چوکھا مارے نہیں بھئی پتران چو ہائے کریں غازی نو چوکھا مارے دھیاں چو جناب آلیاں نو چوکھا مارے میں نے ممبر حسین دی قسم مارن دی وجہ یو کو جائی غازی دا چہرہ بابے نال رل دئی دی دا لہجہ پیو نال رل ایک وین کراک جانے تے 1400 میل دیو تھکی ہوئی سین جانے دین دے 1816 برامن پتہ ہی کوئی نہ ساڑی بین دا قد کتنے او صبح شام روکے او منگی کر مومنہ دعا ہون تشالہ وشے گھر حسین دا بسم اللہ کرم فخرویر ایک آنجا جاوے کچھ آمد نہیں مسیب کیفیت دنائی ہون تشالہ وشے گھر حسین دا صبح شام روکے او منگی کر مومنہ دعا ہون تشالہ وشے گھر حسین دا مدتاں دے مارے ہوئے دیوے کوئی جندے لہا اڑتا شالہ وسے گھر حسین دا مدتاں دے مارے ہوئے دیوے کوئی جندے لہا اڑتا شالہ وسے گھر حسین دا اویسلا کے آلے مار گئے پتار مار گئے برا کلہ رہ گئی اکبر دا بابا بسم اللہ کرا ایک وین کرنا ہے ہر پاسو آواز آن دیئے مارو ایندے چھڑاونا لا دریا دی مانت ستا ہوئے کربلا دے ٹبت اکبر دے بابے آنکھیں لوگوں میں غریب اللہ واسطے بھائی ہر کہو کا سنے بھائی جان دریاں وچ مچھلیاں تڑپیاں حیوان جنگلیں ڈکرا ماریاں ہر کوئی آد غریب نہ صدا جبین شام دی منزل کرنی ہے تو غریب صدا کے کچھ ویسے جڑے موڑ بازار تے علی دی لنگ سی لوگ پتھر مار کے آکسن جن ٹرن دوال نہیں آندہ اے غریب دی بین صدقے صدقے بھائی جان کربلا دے ٹبے تے اکبر دے بابے آکھے لوگوں میں غریباں ہر کہوں کا سنے بھائی جان جی میں زعفر دے چچا زاد بھائی آمر جن سنے جو کہے نہیں سنے آدھے اللہ جان کونے جن لکھا مارنا لن کلا مری بنا لے اے آدھے میں اپنے آپ نو زمین تے جائے قدمت اتلا کیا کہ السلام علیکہ یا ایوہ الغریب او زمانے دا غریب میرا سلام ہوئے قبضہ تلوار تو اکبر دے بابے متھا چاہ کیا کہ علیکہ السلام آمریں آمر دا نام ہے آواز آندے میرے نا تو کیمیں واقف ہیں سیدہ دے او بھی گلہن ڈسان جیڑی ٹر دیواری تیرے نال تیری دی کریں دی رہیے اس ویلے قدمت متھا مار کیا دے او جائیاں گلہن ڈسینے تو کوئی اکبر دا بابا حسین اس ویلے اولے اولے آواز آندی ہے میں نے سنیان پترہ مویا حسین میا بھراوہ مویا حسین میں سیدہ دے من فقط تیری انتظار رہی میں سجدہ ادا کرنے آواز آندے مولا جنگ کرا فرمایا جنگ نہیں کرنی میری انتظار کیوں اکبر دا بابا مرد گلج بھائی پاک کے پیادن میری طرفوں آنکھیں زعفر کو تے شاوچ مقتل دے رہ گئے ہوتے دے پتر دے جانجے تے آواہ میرا اکبر زینتا بسم اللہ کرام آتے دے پتر دی جانتے آواہ میرا اکبر زینتا اللہ مان آکھیا کہ غریب سیدہ دا جلا شکبر دی او میں نہیں چاہی میں نکا سمگول نہ پہ گئے او ایک اسگر وے لگنا ہی بیٹھا پچھے بین دا برکا لے گئے
आख्या लो भाई जान दे केड़ी हालत बिरादरी आदि है जल्दी कर पुत्र नु शेरे पास संदूर दे सफर करने न आदे यार लाजा इंतजार करो हुणे अकबर दे बाबे आवने या भाई जान शमाल वाले पास धूड़ फटिए चोटियां वाए जन पैर ना लेन कोई नहीं जाफर दे पास वे क्या दे पुत्र नु शेरा न पावे जाफर दे चाचे इंजे आंदर जिवें तू आया दे गिले बाद देवे पहले जल मुकान हुसैन दे अकबर नु बरछी लग गई है अकबर दी बरछी दा नाम है इजला के आलो पुत्र दा सेरा त्रोड़ के जमीन ते सटे पुत्र वे के दे बाबा कौन ते केड़ा अकबर है जेड़ा पुत्र दे नाल प्यारे चाचा तेर जी पियो दे गल च पुत्र बाई पाईन पुत्र दा मुंह चमके आदे तू मर पौंदा नौकरी एक वैन करा मिंबर वाजबल इतराम दे हवाले पुत्र दा सिर त्रोड़ के जमीन ते सटेस आदे अकबर शेर नहीं पाए तू भी शेर नहीं पैंदा अल्लाह दर्जात बुलंद करे उस्ताद मोहतरम जनाब मलिक मुख्तार हुसैन खोकर साहब दे ओ फरमेंदे हैं शबीर दी हक्कल ते 18,000 आलम कट्ठा जाफर आदे मैं दूर जा मिलिए जुमला औखे जी आदे मैं करबला दे भरे मैदान जदीद मारिए मैं अकबर दा बाबा नजरी नहीं आया आदे मैं एक जिक्के दे मकाम ते दीद कीती है जिथे तीरां ते पत्थरां दा मींह पिया वसदा मैं आखे जिन्नू हर कोई पे मरेंदा ना इहो गरीब हुसैन है आदे मैं कंड पिछे आन के आखे तू है अकबर दा बाबा खत्म हो गई मजलिस जाफर आखे मैं आखे तू है अकबर दा बाबा उस वेले गरीब उठे तलियां टेक के मेरे गल च बाई क्या दे क्या जवाब देवा मैं तेरे सवाल दा लाल कुछ गया मेरा 18 साल दा हाय बिस्मिल्लाह करा जी करा लाल कुछ गया मेरा 18 साल दा आवाज आंदे है मौला क्या बनी सैयदा दे तेरे आन तो पहले मैं अकबर दी बरछी कड्डी है कासिम दे टुकड़े चाइन अब्बास दे बाजू चाइन लेकिन मैं गरीब नहीं सदा आवाज आंदे मौला फिर बनी क्या आई ओ जेड़ा निक्की औलाद अल इंशाअल्लाह सगीर दूध का मालिक मलिक अजमार अजर नु ते मंजूर नु पुत्र अता फरमावे उस वेले गरीब रू नहीं जाफर दे गल च बई पा के रो के पिया दे लाजम लाश में असगर दी चाहिए नरम हा बदन में गरम रेत पाइए हाय दुनिया दे पर्दे होने असगर दी चाहिए नरम हा बदन में गरम रेत पाइए आखिरी मेहनत मिंबर वाजिबुल इतराम दे हवाले सैयदा दे मैं मेजबान तू मेहमान मैं दुआ मंगदा तू आमीन आख आवाज आंदे अकबर दा बाबा हुन केड़ियां दुआवां मंगे बचिया क्या आई उस वेले रुन्ने गरीब ते रो रो के प्यादे मान में डमक गए चमंगे ओ दुआ